आज मीडिया से बात करने की मैं समझता हूँ मुझे ज़रूरत इसलिए पेश आई है कि मैंने कल मीडिया से बात नहीं की है और कल मैंने हरगिज़ और बिल्कुल मीडिया से बात नहीं की। उसके बावजूद मैंने आज का जब अखबार देख रहा हूँ या सोशल मीडिया को देख रहा हूँ तो मुझसे मंसूब की हुई ऐसी खबरें हैं जो कि बिल्कुल बेबुनियाद हैं। सबसे पहले तो कल मैंने इमरान खान साहब से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद कंप्लाइंस उसकी हुई और मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई और मैंने उनका सेल का भी मुआयना किया और इन लेटर एंड स्पिरिट जो है वो ये जो ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी एज एन अमाइकस क्यूरी जिसे हम फ्रेंड ऑफ द कोर्ट कहते हैं मेरे ज़िम्मे हुई। एक भारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, एक डेलिकेट रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। सो मेरी सबसे पहली ड्यूटी जो है of sharing my thoughts, my views, my recommendations is with the worthy and the honorable judges of the Supreme Court of Pakistan. जो मैं अभी करके बाहर आ रहा हूँ, so मुझे 12 बजे तक का टाइम दिया गया था। मैंने अपनी वो ड्यूटी to the best of my professional abilities with exercising utmost care and caution and honesty मैंने अपनी प्रोफेशनली अपनी ड्यूटी निभाते हुए वो रिपोर्ट जमा करवा दी है। कल जेल से निकलते ही मैं आपको ये अप्रिशिएट भी करना चाहता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लॉयर्स को और इमरान खान साहब की फैमिली को भी। कल ख़ास तौर पे बिलखुसूस अलीमा आपा जो इमरान खान साहब की बहन है, सलमान राजा साहब जिनकी मैं बेहद इज़्ज़त करता हूँ, बहुत इज़ एन एमिनेंट लॉयर एंड ही इज़ ऑल्सो द सेक्रेटरी जनरल ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उन्होंने अंडरस्टैंड किया कि मैं उनसे इस टॉपिक और इस मज़मून पर बिल्कुल बात नहीं कर सकता और मैंने उनको हरगिज़ इमरान खान साहब की सेहत के मुतल्लिक और अपनी होने वाली मुतल्लिक जितनी भी मेरी इंटरेक्शन रही उसके ऊपर मैंने उनको कुछ भी आगाही कल नहीं दी और उन्होंने इस बात की रिस्पेक्ट भी की। और मैंने कहा कि जब तक ये रिपोर्ट मैं सुप्रीम कोर्ट में जमा ना करवा दूँ और फाजिल जजेस देख ना लें तब तक मैं मजबूर हूँ, ये मैं नहीं कर सकता। सो आप लोगों से मैं इतनी बात ही कहूँगा कि मुझसे मंसूब जो मैंने इमरान खान साहब की हेल्थ के ऊपर कल कोई स्टेटमेंट नहीं दी, मैंने कल कोई बयान नहीं दिया, हरगिज़ नहीं दिया। 3 घंटे की मुलाकात और बाहर निकल के अगर किसी ने ठीक को मिस इंटरप्रेट किया है तो ये मेरा ख्याल है मिस रिपोर्टिंग है एंड दिस इज़ अनफॉर्चुनेट। सो फाइनल वर्ड, रिपोर्ट हैज़ बिन सबमिटेड। आप लोगों के लिए मैं इतना ही बता सकता हूँ, 7 सफ़ों पे मुश्तमिल है, 22 पैराग्राफ हैं, एलेबरेट है, एक्सटेंसिव है। जो देखा जो सुना एक्यूरेटली सुप्रीम कोर्ट की ये मानत थी वो मैं आज जमा कर। अच्छा सर, अगर आपने कहा है आप कल वाली बात की अगर तरदीद कर रहे हैं तो इट मीन्स कि खान साहब ठीक नहीं है। आप सेहत अच्छी नहीं है सेहत के हवाले से सर कमेंट को नहीं आपको अब आप वो रिपोर्ट काइंडली बस मैंने ये बताना था, कल मैंने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। बस बनी के हवाले से एक माइक लगाओ की कॉल दे दे खान साहब ने अभी तक उन पे छोड़ा हुआ है कि आप लोग कर लें, तो जो उनकी हिदायत आएगी सारे लोग वैसे भी पहले कह चुके हैं वो खान साहब के साथ है और खान साहब की हिदायत की इंतज़ार है। जो खान साहब हिदायत देंगे वो करेंगे। लेकिन देखो 2 चीज़ें नहीं हो सकती, आप खान साहब को बोगस केसेस में रखें फिर उनको कन्विक्ट करें फिर आपको बेल ना दे फिर केसेस ना लगाएं फिर आप जेल में इतना ज़्यादा अरसा रखें। इनफ इज़ इनफ, 2 से ज़्यादा साल हो गए, 2 साल अभी हुकूमत के भी हो गए, आपने आलमोस्ट 4 साल हो गए हुकूमत के जाने के, अप्रैल में सारा कुछ 4 साल पूरे हो गए। दिस इज़ वे टू मच। अब इसका कोई सियासी हल भी हो और कोई तस्वीर वंस एंड फॉर ऑल होना चाहिए। सर एक और सवाल का जवाब दे दीजिएगा कि ये एतराज़ किया जा रहा है एमएनएस पर कि रात को जब क्रैकडाउन का टाइम आता है तो एमएनएस यहाँ पर होते नहीं हैं, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? देखो एमएनएस हर वक्त अवेलेबल होते हैं और ये वो लोग हैं जो तजाद पैदा करना चाहते हैं और किसको पता है और एमएनएस से ज़्यादा कौन सफ़र कर चुका है। पंजाब के एमएनए तो बहुत ज़्यादा आपरे उनको आई है, 50-50 करोड़ 1 अरब रुपए की वो लोग जो है उन्होंने आपरे ठुकराई हैं, उनके ऊपर केसेस बने हुए हैं, उनके घरों को तबाह किया, उनके कारोबार तबाह हो गए, उनके बच्चों के एजुकेशन इफेक्ट हो गए, वो अपने घरों में जा नहीं सकते। मेजॉरिटी एमएनएज ऐसे हमारे जो किराए के घरों में रहते हैं क्योंकि अपने घर को उनको वो
کرتے ہیں تو ان سے زیادہ کون کر سکتا ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو پارٹی میں وہ تبرکہ ڈالنا چاہتے ہیں. کچھ لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ کی پارٹی کچھ مخصوص لوگوں کے ہاتھوں میں یرغمال بنی ہوئی ہے. نہیں، دیکھو بڑی پارٹیوں میں دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں پارٹی کوئی یرغمال نہیں بنتی، اس میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. خان صاحب کی ہدایات ہے، چاہے وہ آپ ہے، میں ہوں، علیمہ باجی، کوئی بھی ہے، لیکن خان صاحب کی ہدایات ہے نا. اس لیے سارے خان صاحب کی لیڈرشپ میں متفق ہے، اس کے حد تک کوئی دو رائے نہیں ہے. باقی یہ بڑی پولیٹیکل پارٹی میں آپ کوئی اسکول کے مانیٹر کی طرح یا استاد کی طرح تو نہیں کر سکتے نا، اٹھنا بیٹھنا اس طرح کرے، اس ٹائم سے آئیں اس ٹائم سے نہ جائیں، یہ کپڑے پہنے یا نہ پہنے. تو اتفاق رائے اور اختلاف رائے تو ہوتا ہی رہتا ہے مختلف چیزوں پہ، لیکن بائی اینڈ لارج الحمدللہ پارٹی جو ہے نا بہترین چل رہی ہے. سر 8 فروری کے احتجاج میں سر ایک اور سوال کا جواب دے دیجیے گا. سر آپ اختلاف رائے کی بات کر رہے ہیں، اسی قسم کی گفتگو کوئی ایک بات کرے نا میں سن قسم کی گفتگو سر شیرت المروت صاحب کی طرف سے کی جائے. اذان ہو رہی پارٹی کے آپ چیئرمین ہیں، آپ سے مشاورت کس فیصلہ پسند کی گئی؟ دیکھو ہم سارے مشاورت کرتے ہیں، ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے، ہماری کور کمیٹی ہیں، خان صاحب کی ہدایات آتے ہیں، ہم آپس میں مشورہ ضرور کرتے ہیں اور خان صاحب کو ریکمینڈ کرتے ہیں، اور جو ہدایات خان صاحب کی طرف آ جاتی ہیں ایگزیکٹلی من اس پہ عمل درآمد کرتے ہیں. جب سے خان صاحب نے وہ دیا ہے، اختیار دیا چکزئی صاحب کو، علامہ راجہ ناصر صاحب کو، ہم ان سے پوچھتے ہیں اور ہر بات میں ان سے ہدایت لے کر کے کرتے ہیں. کیونکہ دیکھو خان صاحب جب آرڈر کرتے ہیں، حکم کرتے ہیں کہ میں نے یہ آرڈر کیا تو پھر سارے لوگ متفق ہوتے ہیں. نہیں یہ ہوتا ہی رہتا ہے، دیکھیں نا. نہیں دیکھو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل دو رائے ہیں، مذاکرات کا بھی اور مزاحمت کا بھی ہوتا ہے، لیکن یہ تو ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں. سیاسی پارٹیز تو ایسے ہی کرتی ہے، لیکن ایونچولی کیا ہونا ہے یہ چکزئی صاحب فیصلہ کریں گے کیا ہونا ہے، اور خان صاحب جو ہدایت ہے کامیاب بڑی بہترین رہی. دیکھو ہم نے پورے پاکستان کو کال دیا تھا، بلوچستان، سندھ، پنجاب، KPK، ہر جگہ دیکھیں ہر جگہ لوگ نکلے، ہر جگہ لوگوں نے آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، ہر جگہ لوگ نکلے، ہر جگہ انہوں نے شٹر ڈاؤن کر دیا، ہر جگہ لوگوں نے ویل جیم کیا ہے تھوڑے عرصہ کے لیے، زیادہ ٹائم کے لیے، لیکن لوگوں نے کر لیا. دس از واٹ از دا کال از آل اباؤٹ. سر یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ 8 فروری کے احتجاج سے پہلے بہت سارے آپ کے جو پنجاب کے رہنما ہیں انہوں نے قبل از وقت ویڈیو ریکارڈ کروا کر بعد میں جاری کی ہیں. نہیں یہ سارے ٹور پر چلے گئے ہیں. سر دیکھو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، جو آپ کو ایک چیز کیٹیگریکلی کہوں، پنجاب کے لوگوں نے جو ہمارے MPAs ہیں، MNAs ہیں، انہوں نے جو قربانی دی ہے نا وہ تاریخ لکھے گی کتنی قربانی کسی نے نہیں دی. ان کے گھر سفر ہو گئے، ان کے بچے سفر ہو گئے، ان کے کاروبار سفر ہو گئے. انہوں نے گروپ نہیں بنایا، انہوں نے خان صاحب کی آواز پہ لبیک کہا. ان کے پاس انہوں نے گاڑی نہیں چھوڑی، کاروبار نہیں چھوڑا، ان کو کروڑوں کی آفریں ہوئی، انہوں نے آفریں ٹکرائی ہے. ان کے اوپر 20 30 پرچے ہیں، انہوں نے وہ پرچے بھگت رہے ہیں، لیکن وہ خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. سر یہ بتا دیں کہ 2.5 سال ہو گئے آپ کے مین کارکنوں کے، عمران خان کے علاوہ آپ نے کیا اسٹرگل کی ہے، کتنے کارکنوں کے فالو؟ دیکھو یہی ہوتا ہے ہمارا پولیٹیکل اسٹرگل ایسا ہو. دیکھو میں آپ سب لوگوں سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ اس کو اس طرح میں نہ لیں کہ ہم کیا اسٹرگل کرتے ہیں. ہمارے اسٹرگل آپ لوگوں کے سامنے کتنا زیادہ اسٹرگل کر رہے ہیں. روڈوں پہ نکل آئے، باہر نکل آئے، عدالتوں میں جا رہے. ہم 16 مرتبہ ہائی کورٹ گئے، 12 مرتبہ سپریم کورٹ چلے گئے، اور ہر تاریخ پہ نکل آتے ہیں. یہاں ہم اتنا زیادہ مجمع لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو یہ ہماری وجہ نہیں ہے کہ سسٹم، ایک منٹ، یہ ہماری وجہ نہیں ہے، یہ پورا سسٹم کولیپس ہو چکا ہے. آپ عدالتوں کو لے کے بنائے. اس حکومت نے کیا کیا؟ انہوں نے 80 قوانین بنائے، 2 آئینی ترامیم کر لیے، نئی عدالت بنوائی. 78 ہماری